बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत आम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि पुतिन ने खामोश गेम से पूरी दुनिया को चकरा कर रख दिया है। सिर्फ यूक्रेन नहीं बल्कि पूरे यूरोप पर कब्जा करने की मनसूबाबंदी नाज़रीन हो चुकी है। तबाकुन एटमी मिसाइल नाज़रीन नस्ब कर दिए गए हैं और इस वक्त अमेरिका रशिया के खिलाफ क्या डबल गेम कर रहा है, इसकी भी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन यूरोप जो है उसके लिए खतरे की घंटियां बज चुकी हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि जो रशिया और यूक्रेन के दरमियान जारी जंग है वो एक फैसला कुन मोड़ पर पहुंच चुकी है। आपने एक बात नोट की होगी जो बड़ी गैर मामूली है और बज़ाहिर इससे ये जाहिर हो रहा है कि रशिया कमजोरी जाहिर कर रहा है कि इस्तांबुल के अंदर होने वाले जो मुज़ाकरात हैं रशिया और यूक्रेन के दरमियान, बावजूद रूस की यूक्रेन की जानिब से किए जाने वाले खौफनाक हमलों के बावजूद रशिया की जानिब से दिए जाने वाले जवाब के ये सिलसिला जारी है, यानी मुज़ाकरात का दौर जो है वो जारी रहा। लेकिन अब जो है वो नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि जो व्हाइट हाउस की तर्जुमान है उन्होंने आज कहा है जी कि अगर जो तुर्की के सदर रजब तैयब एर्दोआन है वो ज़ेलेंस्की और पुतिन के दरमियान जो है वो बातचीत करवाने में या फिर जब जो मुज़ाकरात हैं उसमें ट्रंप को कॉल करें बैठने के लिए तो ट्रंप को बहुत खुशी होगी इस मामले को बढ़ाने के लिए। हालांकि नाज़रीन, यही डोनाल्ड ट्रंप जो है वो ज़ेलेंस्की को व्हाइट हाउस में बेइज्जत करके निकाला था। तुमने कपड़े कैसे पहने हुए हैं, तुम किस तरह से ड्रेसिंग करके आ गए हो, तुम्हें पता नहीं है। फिर उसकी जो बेइज्जती उन्होंने वहां पे की थी वो ऑन द रिकॉर्ड है। अब डोनाल्ड ट्रंप जो है वो ये समझ रहे थे कि वो सारी की सारी गेम अपनी मर्जी से कर लेंगे। फिर उन्होंने कहा जी कि तुम्हारे सारे के सारे मिनरल्स हमारे हवाले करो, ये करो वो करो। लेकिन बाद में इन्होंने फिर जो ज़ेलेंस्की है उसके साथ दोबारा से बातचीत की। बहरहाल नाज़रीन, ये वाला सिलसिला तो चलता रहा, लेकिन अब जो अहम तरीन चीज़ है वो ये सामने आ रही है कि जो अमरीकी ऑफिशियल्स हैं वो यूक्रेन के एक हमले से एक दिन पहले वो वहां पे मौजूद थे और अमेरिकन ऑफिशियल्स की जानिब से एक बयान दिया गया था जिसमें उन्होंने कहा था कि रशिया एक बड़ा मुल्क है लेकिन दुनिया इससे भी बड़ी है और उनके पास अपने अपने कार्ड्स हैं, वो जो शो करेंगे और वक्त के साथ साथ वो शो कर सकते हैं। तो दूसरे लफ्जों में इन्होंने मैसेज दिया था कि रशिया जो है वो कोई बहुत बड़ी ऐसी चीज नहीं है कि जिसको कंट्रोल ना किया जा सके। तो अब नाज़रीन, जो खबरें सामने आ रही हैं, एक तरफ तो अमेरिका ये चाह रहा है कि दोनों ममालिक जो है उनकी जो बातचीत होगी वो क्रेडिट जो है वो सारे का सारा तुर्की ना ले जाए अगर जंग बंदी हो जाती है। लेकिन नाज़रीन, जंग बंदी के चांसेस बहुत कम है क्योंकि जो इस्तांबुल के अंदर बातचीत हुई थी उसमें जो यूक्रेन का डेलीगेशन था नेगोशिएशन के हवाले से वो वहां से थोड़ी देर के बाद वॉकआउट कर गया था। नाज़रीन, इस वक्त यूक्रेन जो है उसके दिमाग के ऊपर एक जो है वो शायद चीज लगा दी गई है कि तुमने बड़ा काम किया और अब बहुत जल्दी तुम्हारी कामयाबी सामने आएगी और रूस घुटनों पे आएगा। तो नाज़रीन, याद रखिएगा कि रूस घुटनों पे आए इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि रूस का खात्मा, और रूस जो है वो कभी भी ऐसा नहीं करेगा। लेकिन रूस जो है इस वक्त अपने तबाहकुन मिसाइलों को बिल्कुल पाकिस्तान की तरह मूव कर रहे हैं। पाकिस्तान ने 2 दिन सब्र किया और तीसरे दिन अटैक किया। अब यूक्रेन के हमले के बाद बज़ाहिर उसने अपने तबाहकुन मिसाइलों से अटैक तो किया, लेकिन अब जो जवाबी हमला रूस ने करना है नाज़रीन, उसके लिए जो अर्शनिक मिसाइल्स हैं उन्हें उनकी पोजीशंस पे पहुंचा दिया है और पहुंचाने के बाद फिर रूस जो है वो फाइनल बातचीत इनके साथ करेगा कि अब जो है वो तुम्हें क्या करना है। नाज़रीन, इस वक्त यूं लगता है कि जो यूक्रेन है पूरे का पूरा, यानी वो एरियाज, पहले तो ये था कि जिन एरियाज के ऊपर रशिया ने कब्जा कर लिया है जैसे लोहांस्क है, दोनेत्स्क का इलाका है, उसके बाद जो कर्स्क का एरिया है, इनके ऊपर जो कब्जा रूस का हो चुका है तो रूस उसके ऊपर अपना कब्जा रिमेन रखेगा, यानी उस पर उसको खाली नहीं करेगा। और जो यूक्रेन है वो नाटो का इत्तेहादी नहीं बने, नाटो के इत्तेहाद में शामिल नहीं होगा और ये तमाम तर चीज़ें हैं। लेकिन अब जो यूक्रेन है वो ये समझ रहा है कि जी यूरोप ने हमें जो हौसला दिया है इसके बाद हम बहुत आगे तक जा सकते हैं और रशिया को हम लताड़ देंगे। लेकिन ये उसकी एक बहुत बड़ी भूल है क्योंकि रशिया ने अभी नाज़रीन वो तमाम तरह हथियार निकाले नहीं, क्योंकि अब उसके जो स्ट्रेटेजिक बम्बर्स हैं वो तो हो गए तबाह, बड़ी तादाद में तबाह हो चुके हैं, लेकिन उसके पास अभी भी काफ़ी बड़ी तादाद में ये बम्बर्स मौजूद हैं। अब जो खबर है वो ये है कि जो रशिया है उसने अपने
اٹامک ویپنز ہیں انہیں یورپ کے قریب ڈپلائی کر دیا ہے، اور جو یورپی ممالک ہیں ان کے بارڈرز کے نزدیک وہ اپنے آرشینک میزائل جو ہیں وہ لا چکا ہے۔ ناظرین یہ میں نے آپ کو متعدد مرتبہ بتایا کہ یہ آرشینک میزائل بہت خوفناک ہیں، یعنی بڑی تعداد میں ان میزائلوں سے حملہ کیا جائے، ایک تو اس میزائل کو انٹرسپٹ کرنا امپاسبل ہے، دنیا کا کوئی ایسا ایئر ڈیفنس سسٹم موجود نہیں ہے جو ان میزائلوں کو روک سکے، اور جن جن ملکوں کے اندر یہ پڑے گا ایٹم بم سے کم تباہی نہیں ہوگی، ایٹمی ہتھیار بھی نہیں روس چلائے گا اور تباہی بھی بہت خوفناک طریقے سے ہو جائے گی۔ اب جو روس ہے اس نے وہ میزائل بڑی خاموشی کے ساتھ بات چیت کے معاملات میں ہم بات چیت کر رہے ہیں، تو یوکرائن نے یہ سمجھا کہ رشیا جو ہے وہ تو ڈر گیا، اور رشیا جو ہے وہ جناب اب زیادہ خوفزدہ ہو چکا ہے، زیادہ پرابلم جو ہے وہ اس کا بن گیا ہے، جو اس حملے نے اس کو ہلا کے رکھ دیا۔ لیکن ناظرین پیوٹن جو ہے وہ اعصاب کا کافی زیادہ مضبوط بھی ہے، اور مضبوط ہونے کے ساتھ ساتھ وہ وار پلان جو ہے وہ بنانے میں بڑا اس کا ایک اپنا طریقہ کار ہے۔ تو اب جو ہے وہ ناظرین اہم ترین میٹنگز ہوتی رہی، اور ان میٹنگز کے اندر بڑا فیصلہ کر لیا گیا کہ یوکرائن جو ہے اسے اب تہہ تیگ کر کے رکھ دینا ہے، اب یہ معاملہ ختم کرنا ہے، کیونکہ اب جو یوکرائن ہے وہ اسے کھانے کے لیے دوڑ پڑا ہے، وہ اس کے اندر تک گھس گیا ہے۔ اب یوکرائن جو ہے اس کے اوپر ایک بڑا خوفناک اٹیک، ناظرین کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو چکا ہے اس دن سے ہی، لیکن ابھی جو حملہ ہوگا یہ بڑا تباہ کن اٹیک اور تباہ کن میزائلوں سے ہوگا، اس کی تیاری مکمل ہو چکی ہے۔ دنیا شاید یہ سمجھ رہی ہے کہ امریکہ اس جنگ کو رکوانا چاہتا ہے، لیکن ناظرین امریکہ اس وقت یورپ کے کندھے پہ رکھ کر رائفل چلا رہا ہے، اور ان کو اس چیز کی شاید یوکرائن اور یورپ کو سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ ایک طرف تو وہ جنگ بند کرنے کی بات بھی کرتا ہے کہ ہم نیگوسیشن کروا رہے ہیں، ہم بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں، اگر ایردوان جو ہے وہ ٹرمپ کو بلائیں تو وہ زیلنسکی اور پیوٹن کے درمیان بیٹھ کے معاملے کو حل کروائیں گے، لیکن دوسری جانب ناظرین جو امریکہ ہے وہ یورپ کو بھی شاید دے رہا ہے کہ اس کے بعد تو تمہاری باری ہے، یہ تو تمہیں کھا جائے گا روس، تو اس سے پہلے کہ وہ تمہیں کھا جائے تمہیں اس کے اوپر اٹیک کرنا چاہیے۔ تو ناظرین اس وقت یہ اس ٹائپ کی گیم چل رہی ہے۔ اب ہو یہ رہا ہے کہ ناظرین رشیا جو ہے اس نے پلاننگ کر لی ہے کہ کیسے ان علاقوں کو کیپچر کرنا ہے۔ یوکرائن کی فوج جو ہے اور ناٹو افواج جو ہے وہ ناظرین بہت زیادہ ٹائم جو ہے وہ یوکرائن کے رشیا کے خلاف نہیں ٹک پائیں گی، کیونکہ چائنا نے ابھی آج ناظرین نے ایک چیز جو ہے وہ ظاہر کی، انہوں نے کہا کہ ہم ہر مہینے 5 لاکھ جو حملہ ور ڈرونز ہیں نا وہ بنا رہے ہیں، اور جنگی حالات میں ہم 7 لاکھ ڈرون جو ہے وہ پر منتھ پروڈیوس کریں گے، اور آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اگر چائنا جو ہے اگر کیا مطلب وہ ڈیفینیٹلی اگر بڑی جنگ شروع ہوتی ہے تو چائنا رشیا کے ساتھ کھڑا ہوگا، ان کے آپس میں دفاعی معاہدے بھی ہیں۔ تو ایسی سچویشن کے اندر جو چائنا ہے وہ کبھی بھی رشیا کو نیچے نہیں لگنے دے گا اور نہ ہی پیچھے ہٹنے دے گا۔ تو ایسی صورتحال کے اندر جو ہے یہ ایک عالمی جنگ، تباہ کن عالمی جنگ شروع ہو سکتی ہے۔ یورپ اس وقت وہ سنگین غلطی کر رہا ہے، جس میں جرمنی ہے، فرانس ہے، برطانیہ ہے، کہ اس وقت انہوں نے شاید امریکہ کے وجہ سے جو، حالانکہ رشیا نے کہا کہ میرا کوئی ارادہ نہیں ہے، نہ میں ان کے خلاف کوئی کارروائی کرنا چاہتا ہوں، میں صرف چاہتا ہوں کہ میرے ہمسائے میں آ کر ناٹو جو ہے وہ نہ بیٹھے، اور یہ میری سلامتی کے لیے بڑا خطرہ ہے۔ تو بہرحال ناظرین یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ یوکرائن کے خلاف حملے کی تیاری ہو چکی ہے، بہت خوفناک حملہ تیار ہے، اگر نیگوسیشن جو ہے وہ کامیاب نہیں ہوتی ہے تو پھر دوسری صورت میں ایک بڑا ہی تباہ کن اٹیک رشیا کی جانب سے کیا جائے گا، اور یہ ایسا حملہ ہوگا ناظرین جو شاید دنیا کی تاریخ میں یہ لکھا جائے گا، اور اس کے جواب میں یورپ کیا رد عمل دیتا ہے، یوکرائن کیا رد عمل دیتا ہے، امریکہ کیا دیتا ہے، اس کے بارے میں ابھی کچھ بھی کہنا ناظرین قبل از وقت ہوگا، لیکن تیاریاں دونوں طرف سے کی جا رہی ہیں۔ دنیا ایک خوفناک تصادم کے ماحول میں داخل ہو چکی ہے۔ دیکھتے ہیں کہ عقل مندی کا مظاہرہ کیا جاتا ہے یا پھر جوش کے ساتھ، اور کہتے ہیں کہ جوش میں ہوش جو ہے وہ انسان کھو دیتا ہے، اور اگر اس طرح کے کام کر دیے تو پھر معاملات جو ہے وہ کافی زیادہ خطرناک ہو سکتے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔